सोचो एक जहाज जिसमें 239 लोग सवार हो और वो आज भी किसी नक्शे पर मौजूद न हो। ना कोई मेडे कॉल, ना कोई हादसे की इतला, ना इसका मलबा मिला। कुआलालंपुर से बीजिंग जाते हुए जहाज के साथ आखिर क्या हुआ? आज भी 10 साल गुजरने के बाद ना इसका पता चला, ना टेक्नोलॉजी ने इसका जवाब दिया। सवाल ये नहीं कि जहाज कहाँ गया, सवाल ये है कि इतनी जदीद दुनिया में एक पूरा जहाज कैसे गायब हो गया। आइए जानते हैं सब कुछ मिस्ट्री उर्दू की इस वीडियो में। 8 मार्च 2014 की रात जब मलेशिया एयरलाइन की एक फ्लाइट MH370 कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बीजिंग के लिए रवाना हुई। जहाज एक बोइंग 777 था जो इस वक्त दुनिया के सबसे महफूज और काबिल एतमाद तैयारों में शामिल होता था। इसमें 227 मुसाफिर थे और 12 लोगों पर मुश्तमिल जहाज का क्रू भी सवार था। परवाज बिल्कुल मामूल के मुताबिक थी, ना मौसम खराब, ना किसी तकनीकी खराबी का बताया गया। परवाज के तकरीबन 38 मिनट बाद जब जहाज वियतनाम के फजाई हदूद में दाखिल होने लगा तो जहाज का कंट्रोल टावर से आखिरी बार राब्ता हुआ। जहाज के कॉकपिट से जो आखिरी अल्फाज नशर हुए थे वो थे गुड नाइट मलेशिया 370। बज़ाहिर ये एक आम सा फिक्रा था जो हर रोज अक्सर जहाजों में बोला जाता था, मगर यही अल्फाज बाद में दुनिया की सबसे बुरी मिस्ट्री एविएशन स्टोरी का आगाज बन गए। कुछ मिनट बाद अचानक जहाज का ट्रांसपोंडर बंद हो गया। इसका मतलब ये था कि जहाज ने अपनी शनाख्त और एल्टीट्यूड की मालूमात भेजना रोक दी थी। ये कोई मामूली बात नहीं थी क्योंकि ट्रांसपोंडर खुद ब खुद बंद नहीं होता था। इसी लम्हे सिविल एसोसिएशन रेडार से MH370 गायब हो गया। यहाँ एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आती है कि मलेशियन फौजी रेडार ने एक बात का दावा किया कि जहाज ने अपना रास्ता बदल लिया था। ये फ्लाइट जनूब की तरफ जाने की बजाय मगरिब की तरफ यू टर्न ले गई, मलेशिया के ऊपर से गुजरा और फिर इंडियन सी की तरफ बढ़ गया। हैरान कर देने वाली खबर तो ये थी कि इस पूरे वाक़े के दौरान ना कोई इमरजेंसी कॉल आई, ना पायलट ने किसी मसले की इतला दी। यहाँ कुछ सवाल जहन में आते हैं कि अगर जहाज में कोई मसला था तो पायलट खामोश क्यों रहे? अगर सब कुछ ठीक था तो जहाज ने रास्ता क्यों बदला? यहाँ से मामला बहुत ही ज्यादा गहरा होता जाता था क्योंकि जब MH370 रेडार से गायब हुआ तो पहले कुछ घंटों तक किसी को अंदाजा ही नहीं था कि आखिर हुआ क्या है। मलेशिया की एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने यह समझा कि जहाज मामूल के मुताबिक वियतनाम के कंट्रोल में चला गया होगा और वियतनाम के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने भी यही समझा कि जहाज वापस मलेशियन हदूद में चला गया होगा। और इसी गलत फहमी की वजह से इस वाक़े के इब्तदाई कीमती घंटे जाया हो गए। कई घंटे गुजरने के बाद जब बीजिंग एयरपोर्ट पर जहाज ना पहुंचा तो उन्होंने मलेशियन एयर ट्रैफिक कंट्रोल से राब्ता किया। तब जाकर खतरे की घंटी बजी। सर्च ऑपरेशन शुरू होता है और इसका आगाज साउथ चाइना के समंदर में किया गया क्योंकि जहाज का मुतवक्का रास्ता यही था। जहाज, हेलीकॉप्टर्स और बहरी जहाजों ने समंदर के इस ऑपरेशन में हिस्सा लिया और जहाज को ढूंढना शुरू कर दिया, मगर ना कोई मलबा मिला, ना कोई सुराग जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आखिर जहाज है कहाँ। फिर अचानक एक नया मोड़ सामने आया। मलेशिया की फौज ने ये इंकशाफ किया कि इनके मिलिट्री राडार ने MH370 को आखिरी बार मगरिब की तरफ जाते हुए देखा था। ये पहली बार था कि कोई ऐसा ऑपरेशन सामने आया कि जिसके सवालों में से सवालात बनते जा रहे थे लेकिन जवाब नहीं मिल रहे थे। मगरिब मतलब इंडियन ओशियन। इसका साफ मतलब ये था कि जहाज ने न सिर्फ रास्ता बदला बल्कि जानबूझकर ऐसे इलाकों से गुजरा जहां सिविल रेडार कमजोर था। इस इंकशाफ के बाद पूरी सर्च की सिमत बदल दी गई। यहाँ जहाज ढूंढने वालों के लिए एक और दर्द सर बन गया कि आखिर इतनी देर तक जहाज उड़ता कैसे रहा। अब ये मामला सिर्फ मलेशिया, चाइना और वियतनाम का नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैल गया था। इसी दौरान बहुत से ममालिक जैसे मलेशिया, वियतनाम, चाइना, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका भी अपने अपने एयर ट्रैफिक कंट्रोल का डेटा सामने लेकर आए। लेकिन मसला ये था कि कोई भी डेटा मुकम्मल तस्वीर पेश नहीं कर रहा था। हर नई रिपोर्ट पिछली बात को मजीद पेचीदा बना रही थी। दुनिया भर के मीडिया में नक्शे बदल रहे थे, सर्च एरियाज वसी तर होते जा रहे थे, हत्ता के मुख्तलिफ ममालिक ने भी इस सर्च ऑपरेशन में हिस्सा लिया। मगर हकीकत तो ये थी कि जितना ज्यादा तलाश किया जा रहा था इतना ही MH370 दूर हो रहा था। और फिर इसी मरहले में एक ऐसी टेक्नोलॉजी सामने आई जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। सैटेलाइट डेटा। फौजी रेडार की रिपोर्ट ने इतने सवालात को जन्म दे दिया था कि अभी इनके जवाबात नहीं मिले थे कि एक बरतानवी कंपनी इनमास्ट ने दावा किया कि इनके सैटेलाइट्स ने जहाज MH370 के साथ कई घंटों तक खुदकार सिग्नल्स का तबादला किया। ये कोई आम पैगामात नहीं थे बल्कि ऐसे खामोश डिजिटल पैगामात थे जो हर घंटे के बाद जहाज और सैटेलाइट के दरमियान होते रहे थे। इन सिग्नल्स की बुनियाद
تحقیقات پر ماہرین نے یہ اندازہ لگایا کہ جہاز جنوب کی طرف بحر ہند میں کہیں اڑتا رہا یہاں تک کہ اس کا ایندھن ختم ہو گیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب پوری تفتیش کا رخ بدل گیا۔ سرچ آپریشن ہزاروں کلومیٹر دور انڈین اوشین منتقل کر دیا گیا، ایک ایسے سمندر میں جہاں گہرائی، موسم اور تنہائی سفر تلاش کو تقریباً ناممکن بنا دیتی ہے۔ دنیا کی سب سے مہنگی اور طویل بحری تلاش شروع ہوئی، مگر مہینوں گزرنے کے بعد بھی اصل جہاز کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ یہاں ایک اور مسئلے نے جنم لیا کہ ان مارسٹ کے جس ڈیٹا پر یہ سارا تجزیہ کھڑا تھا وہ کبھی کاغذوں کی صورت میں عوام کے سامنے ہی نہیں لایا گیا۔ دنیا کو صرف خلاصے دیے گئے، نقشے دیے گئے، مگر اصل ڈیٹا نہ میڈیا نے دیکھا نہ آزاد ماہرین نے۔ اسی وجہ سے کئی ماہرین نے یہ سوال اٹھایا کہ اگر ٹیکنالوجی اتنی واضح تھی تو پھر نتائج اتنے غیر یقینی کیوں تھے؟ وقت کے ساتھ ساتھ افریقہ کے مختلف ساحلی علاقوں پر جہاز کے چند ٹکڑے ضرور ملے، لیکن وہ بھی صرف اتنا ثابت کر سکے کہ MH370 کہیں بحر ہند میں ختم ہوا۔ یہ ٹکڑے اس بات کا جواب نہ دے سکے کہ جہاز نے رخ کیوں تبدیل کیا، آخری گھنٹوں میں کاکپٹ میں کیا ہوا، پائلٹ کی آخری گفتگو کیا تھی اور وہ 239 لوگوں کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ تاریخ کی ایسی مسٹری بن گئی جو آج تک سولو ہی نہیں ہو سکی، لیکن آخر آج تک جواب کیوں نہیں ملا۔ سال گزرتے گئے، سرچ آپریشن بند ہوتے گئے، مگر MH370 کا معاملہ کبھی بند نہیں ہوا۔ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی بحری تلاش بھی کی گئی، جہاز، ہیلی کاپٹرز کے ذریعے بھی بہت ڈھونڈا، مگر نہ جہاز کا مین ملبہ ملا، نہ فلائٹ ڈیٹا ریکارڈ اور نہ ہی کاکپٹ وائز ریکارڈ۔ یہی وہ آلات تھے جو چند منٹوں میں سب کچھ واضح کر سکتے تھے، لیکن یہ سب چیزیں تو آج تک سمندر کی خاموشی میں دفن پڑی ہیں۔ سرکاری رپورٹس میں یہ تسلیم کیا گیا کہ جہاز کا راستہ بدلنا، ٹرانسپونڈر کا بند ہونا اور گھنٹوں تک خاموشی سے اڑتے رہنا یہ سب معمولی اتفاق نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود کسی ایک حتمی وجہ کا اعلان کبھی بھی نہیں کیا گیا کہ آخر جہاز کے ساتھ ہوا کیا تھا۔ نہ مکمل تکنیکی خرابی ثابت ہوئی، نہ انسانی مداخلت، نہ ہی کسی بیرونی سازش کا واضح ثبوت نظر آیا۔ لیکن ایک چیز جو واضح تھی کہ یہ کوئی تکنیکی خرابی نہیں تھی، کیونکہ اگر کوئی تکنیکی خرابی ہوتی تو جہاز اتنی دیر تک اڑتا کیوں رہا اور راستہ کیوں بدل لیا؟ MH370 جہاز کی اصل مسٹری یہ نہیں کہ جہاز کہاں گرا، بلکہ یہ ہے کہ اتنے واضح سوالات کے باوجود آج تک مکمل رپورٹ عوام کے سامنے کیوں نہیں آئی، اتنے سوالات کے جوابات کیوں نہیں دیے جا سکے، اور جو رپورٹ برطانوی کمپنی نے دی وہ بھی عوام کے سامنے کیوں نہیں لائی گئی، اور جہاز کا ملبہ آخر تلاش کیوں نہ ہوا، اور ان 239 لوگوں کی ڈیڈ باڈی کیوں نہ مل سکی۔ یہ 239 لوگ جو ایک معمولی سفر پر نکلے تھے، تاریخ کا حصہ تو بن گئے، لیکن اپنے اندر اتنی کہانیاں، اتنے سوالات دفن کر گئے جو آج تک جوابات کا انتظار کر رہے ہیں، اور ان کے چاہنے والے آج بھی ان کی راہ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ نہ وہ زندہ ہیں اور نہ ہی وہ مر چکے، کیونکہ اگر زندہ ہوتے تو ان کے پاس ہوتے، اور اگر مر گئے ہوتے تو ان کی آخری رسومات بھی وہ ادا کر چکے ہوتے، لیکن دونوں چیزیں ہی نہیں ہو سکی۔ MH370 یہ جہاز آج بھی تاریخ کی اس مسٹری کا حصہ ہے جسے دنیا سلجھا نہیں سکی۔ اگلی ایک نئی اسی طرح کی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اور اتنی محنت سے ویڈیو بنائی گئی ہے اس لیے ہمارے چینل مسٹری اردو کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، گڈ بائے۔